वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी अपनी ज़ारा अशरफ, यूनाइटेड वुमेन राइट काउंसिल पाकिस्तान ख़वातीन विंग की मरकज़ी सदर। तो आप लोग जानते हैं जैसे कि कुछ दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं है, कुछ इलाके के हालात और काम के सिलसिले में बहुत ज़्यादा बिजी रही हूँ। तो कुछ दिनों से मेरे पास एक हमारी बहुत ज़ईफ़ा अम्मा जो कि बेवा हैं और उनको कोई भी देखने वाला नहीं है, कभी किसके घर कभी किसके घर, कभी दर बदर। तो वो माँ हमारी ऐसी हैं कि सदक़े ज़कात पे उनकी ज़िंदगी गुजरती है। किसी ने दे दिया तो खा लिया, किसी ने ला लिया तो उनके घर में रह गई। तो मकसद कहने का ये है कि हम अपनी अम्मा से आपकी बात कराते हैं कि आज वो मेरे पास आई हैं और मुझे बड़ी तकलीफ़ के साथ कहना पड़ता है, लम्हा फ़िक्रिया हमारे हुक्मरानों के लिए और सिंध हुकूमत के लिए और सिंध गवर्नमेंट के लिए कि पुलिस वाले जो हैं ऐसी बेवा बुज़ुर्ग खातून को 6-6 घंटे थाने में बिठाया कि सुनाई बिल्कुल नहीं हुई इनकी। 2025 अगस्त का इनका केस है जो कि मालिक मकान ने इनके साथ इंतहाई जुल्म किया, 1-2 महीने किराया नहीं दिया। उसके बाद ही इनकी तबीयत ख़राब हुई, किसी अजीज़ के पास मिलने गई हैं। उसके बाद इनका ताला तोड़कर, इनका पूरा सामान निकाल कर अपना ताला लगा दिया। तमाम एविडेंस है मेरे पास। हम आपकी अम्मा से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अच्छी हूँ, बस ज़िंदगी गुजार रही हूँ अपनी। मेरा मसला ये है कि मैं 25 मुहर्रम को कैमरामैन फोकस करें अम्मा को जी। 25 मुहर्रम को 25 मुहर्रम की मेरी तबीयत मेरी बहुत ख़राब हो गई थी। मैं किसी के घर 25 मुहर्रम 2025 हाँ, ठीक है। वहाँ आ गई थी। इन लोगों ने मेरे घर का ताला तोड़ा। ताला तोड़ के मेरा सामान पूरा ले गए हैं। कोई ज़रा सी भी कोई चीज़ नहीं है वहाँ पर जी। और मेरे पर जुल्म इतना है, मैं हमेशा उनको किराया बराबर देती रही। अगर मेरे चले मैं उनकी बात रखने की वजह से मैं कह रही हूँ चलो 1 महीने का अगर किराया लेट हो भी गया तो तुम्हें ताला तोड़ने की जरूरत क्या थी? ये कानूनी जुर्म है कि किसी के घर का ताला तोड़ा जाए और अम्मा का पासपोर्ट और अम्मा के ज़ियारत शिनाख्ती कारण है, पासपोर्ट है, मेरे मरहूम मियाँ के मरहूम के डेथ सर्टिफिकेट है, बच्चों के रिजल्ट जो होते हैं वो सब सारे डॉक्यूमेंट्स सब अम्मा के तमाम डॉक्यूमेंट्स वो ले जा चुके हैं। पासपोर्ट है जिसमें कि शनाख्ती कार्ड है, हस्बैंड का इनके मरहूम का डेथ सर्टिफिकेट है, बच्चों के बर्थ सर्टिफिकेट है। बच्चे भी इस वजह से अलग अलग हैं, शादीशुदा हैं। आजकल की औलादें आप लोगों को पता है कैसी होती है। सेकंड कौन सी? बड़ा बेटा आपका शादीशुदा है? शादी किसी ने नहीं करी। अच्छा, अलग अलग रह रहे हैं। अलग अलग रह रहे हैं। तो कहने का मकसद ये कि थाना शाह फैसल कॉलोनी, अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये वो पेपर हैं कि जिसमें उस मालिक मकान ने अपना ताला लगाया इनका ताला तोड़ने के बाद, ठीक है। और ये वो एप्लीकेशन है कि जो अम्मा ने 2025 में 10वां महीना ये रिसीविंग हुई भी है। ये देख लें आप, फोकस करें कैमरामैन। ये पूरी एप्लीकेशन जो है रिसीविंग हुई भी है। और अम्मा कितने घंटे आपको थाने में बिठाया रखा? 5 बजे गई थी और ईशा की नमाज के बाद हो गई थी जब मैं आई हूँ। और एक दूसरे के ऊपर टाल के तब तक चले गए जब मायूस होकर मैं फिर घर आई हूँ। पुलिस वाले एक दूसरे पे टालते रहे, एक दूसरे पे टालते रहे। और अम्मा इतनी सिंध गवर्नमेंट से, पुलिस वालों से, हमारी पुलिस हमारे मुहाफिज होती है, पुलिस हमारे माई बाप होते हैं, थाना हमारा माई बाप होता है। इतनी मायूसी हुई अम्मा को कि अम्मा दिल बर्दाश्त हो गई, तबीयत खराब है अम्मा की। अब 10-11 महीने हो गए, इनका केस जू का तू है। और जो मालिक मकान है वो शमसी सोसाइटी में रहते हैं, उनके बेटे ने ताला तोड़ा। इस पे सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। मैं खुद थाने आऊंगी। अम्मा उनके कुछ रिश्तेदार रहते हैं यहाँ 4 नंबर शाहबाद 4 नंबर पर उनका भाई शौकत रहता है। उनका भाई शौकत और उन्होंने ताला तोड़ के सामान मेरा सब निकाल के और उन्होंने अम्मा सामान में क्या क्या था, कीमती चीजें क्या थी? फ्रिज है, फ्रिज है, वॉशिंग मशीन है, सिलाई मशीन है, अलमारियाँ हैं, दो बड़े वाले बड़े बक्से हैं। इसमें मेरे 2 बड़े संदूक हैं लोहे के। उसके अलावा 2 अलमारियाँ हैं, अलमारियाँ हैं और 2 पेटियाँ और बड़ी बड़ी हैं। 3 पेटियाँ बड़ी बड़ी हैं। 3 बड़ी बड़ी पेटियाँ हैं। शीशे के सामान, प्लास्टिक का सामान,
اور بڑے جو اس میں ایک وقت میں میرے کپڑے ہیں بغیر سلے بھی ہیں اور جو ہے سلے ہوئے بھی ہیں، مجھے لوگ دیتے ہیں جسے بیوہ سمجھ کے یا ماں سمجھ کے لوگ ان کی ہیلپ کرتے ہیں. سلے ہوئے کپڑے بھی ہیں، بغیر سلے کپڑے بھی ہیں، اس میں کانچ کے برتن بھی ہیں، اس میں ڈنر سیٹ بھی ہیں، اس میں تانبے کے پیتل کے برتن بھی ہیں. اس کے علاوہ اماں کی جو مین چیز ہے وہ اماں نے زیارتوں کے 3 لاکھ روپے لکھے تھے، اس میں لکھے ہوئے 3 لاکھ روپے جمع کیے ہوئے تھے کہ جو کہ زیارتیں اور عمرے پہ. دوسرے دن میں جانے والی تھی کہ میری طبیعت خراب ہو گئی، اس لیے میرا سب کچھ رک گیا، میں چلی جاتی. اماں روئیں نہیں، بالکل پریشان نہیں ہو. اللہ اور مولانا کو غرق کرے گا. یہ بزرگ ماں ہیں، ہماری بیوہ ہیں، انہوں نے اپنے زیارتوں کے لیے عمرے کے لیے پیسے جمع کیے تھے. کچھ اماں نے بتایا کہ ان کا پرانے زمانے کا سونا بھی تھا. آج کی قیمت دیکھیں اس سونے کی کہ تقریباً کچھ بھی نہیں ہے. ٹاپ ہے، ٹاپ ہے، پورا سیٹ ہے اس کا عقیق کا، حقیقوں کا پورا سیٹ ہے سونے کا. ہاں، اور اتنے بڑے بڑے گندے ہیں، جیسے جھمکے ہیں بڑے بڑے. اس کے علاوہ اماں کا تقریباً کچھ بھی نہیں 7-8 تولہ سونا ہے. مجھے یہ بتائیے کون سا قانون اجازت دیتا ہے کہ اگر آپ کا کرایہ دار اگر آپ کو کرایہ ٹائم پہ نہیں دے تو لینڈ لارڈ اس کا تالا توڑ کے اس کا سامان اٹھائے گا. میں اس پر سخت ترین مذمت کرتی ہوں. یونائٹڈ وومن رائٹ کونسل پاکستان خواتین ونگ کی مرکزی صدر، میں اس پہ سخت ترین مذمت کروں گی. آئی جی سنگھ صاحب آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی اور آئی جی ڈی آئی جی ایس پی ڈی ایس پی اس پہ فل فور ایکشن لیا جائے. یہ بیوہ ماں ہے، ہماری ماں سب کی سانجھی ہوتی ہے، ان کا کام پہلی فرصت میں کرایا جائے. اور کل میں تھانے بھی جاؤں گی اماں کو لے کر کے کہ میں چاہتی ہوں کہ اماں کا جلد سے جلد یہ مسئلہ حل ہو. ان کی خواہش ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے حج عمرہ زیارتیں یا کرنے کی. تو ہم اپنی ماں کے اس تکلیف میں ان کے ساتھ ہوں اور میں ہمیشہ دکھی انسانیت کی خدمت کرتی ہوں. اور صرف دعاؤں کے لیے آپ لوگ اگر سمجھتے ہیں کہ زارا شاہ اچھے کام کر رہی ہیں تو اس ماں کا ساتھ دیجیے. ماں آپ کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں کہ میرا یہ ہے کہ جو میں چاہ رہی ہوں کہ ان کے بیٹوں کو سزا ملے، ان کو ہتھکڑیاں پڑے اور وہ تھانے میں وہ اندھیرے کوٹری میں اب وہ آ جائیں. اور جو انہوں نے بغیر کہے سنے انہوں نے رکھوایا ہے کرایہ دار، وہاں ان کے گھر میں سیل لگا دی جائے. اماں کا مطالبہ یہ ہے کہ ان کو ہتھکڑیاں لگائی جائیں، ان پہ قانونی کارروائی کی جائے اور بالکل ہونی چاہیے. ایک بیوہ کی بد دعا سے ڈرنا چاہیے. خدا ان کو نست و نابود کرے. اگر وہ پیسے والے، اماں غریب ہے تو اس کا کیا مقصد ہے کہ ہماری سندھ پولیس اماں کی نہیں سنے گی، پیسے والے کی سنے گی؟ کیوں پیسے والے بدماش ہوتے ہیں، غریب انسان نہیں ہوتا ہے. ہم اماں کے ساتھ ہیں، ہمارا پورا ادارہ اماں کے ساتھ ہے، اماں کے ساتھ پورا پاکستان کھڑا ہے. انشاءاللہ اماں کا حق لے کے دیں گے. اور اماں آپ ہم سب کے لیے دعا کریں گی. اور اماں اور کچھ کہنا چاہتی ہیں، حاکم وقت کو کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ جو بھی میری مدد کرے گا پروردگار اس کو ہمیشہ ہمیشہ خوش رکھے، آباد رہے وہ لوگ جو میری مدد کر رہے ہیں، کریں گے اس کام میں. یہ ماں رو رہی ہے، اس ماں کے آنسو نہیں رائگاں نہیں جائیں گے. مگر میں کہتی ہوں کہ آئی جی صاحب، جو ایس پی صاحب، ڈی ایس پی صاحب، اس ٹائم جتنے بھی ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، اس ماں کا ساتھ دیجیے. ماں کی دعا عرش ہلا دیتی ہے، ماں کی بد دعا بھی عرش ہلا دیتی ہے. ماں سب کی ساتھ. اپنا وقت نہ لگے تو دعا میں رہے گا. آپ کو لگتا ہے زارا شاہ اچھے کام کرتی ہیں تو آپ مجھے سپورٹ کریں، میرا ویل پاور بنے اور ایسے دکھی لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے میرا ساتھ دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم. صحت و سلامتی کے ساتھ زندگی گزارے اپنی، اور میری عمر ان کی بالکل نہیں اماں نہیں، آپ میرے لیے دعا کریں. بس آپ نے دعا کی میرے لیے اتنا ہی بہت ہے. آپ میری ماں ہیں، آپ میری ماں ہیں. اب میں سر پہ آتے کہ دعا کریں کہ اللہ پاک میں ایسے ظالموں کے خلاف کھڑی ہوں، ایسے ظالموں کو نصب و نابود کرنے کے لیے میں کھڑی ہوں، میں ان کے لیے نشان عبرت بنوں. آپ میرے سے دعا کریں. ہم میری ماں ہیں، روئیں نہیں. اللہ آپ کے ساتھ ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، میرا پورا ادارہ آپ کے ساتھ ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے.